बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। आइंदा माह मुमलिकत के बाज़ इलाके शदीद गर्मी की लपेट में। मौसमियात के कौमी मरकज़ के तर्जुमान हुसैन अल कहतानी का कहना है कि सऊदी अरब के बाज़ इलाकों में आइंदा माह दर्जा हरारत 50 डिग्री से बढ़ जाने का इम्कान है। अल कहतानी ने सऊदी टीवी अल अखबारिया से गुफ्तगू करते हुए मजीद कहा है कि सऊदी अरब में मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से मौसूल होने वाली रिपोर्टों में इस बात का इम्कान जाहिर किया गया है कि आइंदा माह अगस्त में सऊदी अरब के मशरकी साहिली इलाके खासकर मदीना मुनव्वरा में पारा 50 डिग्री से भी तजावुज कर सकता है। अल कहतानी ने मजीद कहा है कि मौसम के हवाले से बाज नक्शों में गलत बातों की निशानदेही की गई है, जिनमें यह दिखाया गया है कि 50 बरस बाद दर्जा हरारत 60 डिग्री तक पहुंच जाएगा, जो दुरुस्त नहीं है क्योंकि इस कदर ज्यादा दर्जा हरारत में रहना मुमकिन नहीं हो सकता। एक शख्स ने जवाजात के ट्विटर पर दरियाफ्त किया है कि जवाजात के सिस्टम में मतूफ़ी गैर मुल्की कारकुन की फ़ाइल बंद करने और मैयत उसके मुल्क रवाना करने के लिए फ़ाइनल एग्ज़िट किस तरह हासिल किया जा सकता है। इस सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि सऊदी महकमा सिविल अफेयर्स यानी अहवालुल मदनिया में मतूफ़ी कारकुन के बारे में इत्तला दी जाए, जहाँ से डेथ सर्टिफिकेट जारी किया जाता है। डेथ सर्टिफिकेट जारी कराने के लिए पुलिस रिपोर्ट का होना ज़रूरी है, जिसके बाद मतूफ़ी कारकुन के लवाहिकीन की जानिब से जारी किया जाने वाला मुसद्दिका NOC, जिसे कारकुन के सिफारत खाने और गवर्नरेट ऑफिस की जानिब से मंजूर किया गया हो, उसके साथ जवाजात के दफ्तर में कफील के जरिए जमा कराया जाए। मज़कूरा बारह कार्रवाई के लिए मैयत को मुल्क में मुंतकिल करने के अखराजात के हवाले से बीमा दस्तावेजात भी फराहम करना ज़रूरी है, जिनमें मैयत ले जाने के अखराजात की वजाहत की गई होती है, जिसके बाद ही जवाजात में मतूफ़ी कारकुन की फ़ाइल हमेशा के लिए बंद कर दी जाएगी। ख्याल रहे कि गैर मुल्की कारकुन की मौत की सूरत में कफील के जिम्मे होता है कि वो जवाजात को इस बारे में मुत्तला करे ताकि फ़ाइल क्लोज की जा सके। जब तक जवाजात में कारकुन की फ़ाइल बंद नहीं होती, इकामा की फ़ीस का सिस्टम जारी रहता है। इसलिए मतूफ़ी कारकुन के बारे में बर वक्त इत्तला देने से फ़ाइल क्लोज करने के बाद इकामा और लेबर कार्ड की फ़ीस रोक दी जाती है। जवाजात से एक और शख्स ने सवाल किया है कि इकामा में कारकुन की फ़ोटो अपडेट करने के लिए कार्रवाई अफसर के जरिए मुमकिन हो सकती है या नहीं। जवाब में जवाजात का कहना था कि इकामा में गैर मुल्की कारकुन की फ़ोटो तब्दील करने के लिए लाजमी है कि उसके पासपोर्ट में नई फ़ोटो लगी हो। पासपोर्ट में फ़ोटो तब्दील होने और कारकुन के चेहरे में अमली तौर पर नुमाया तब्दीली होने पर नई फ़ोटो इकामा में भी तब्दील कराई जा सकती है। इकामा में तस्वीर तब्दील कराने के लिए अफसर प्लेटफॉर्म के जरिए जवाजात से अपॉइंटमेंट हासिल की जाए। वक्त मुकर्रर पर जवाजात के दफ्तर में कारकुन का वो पासपोर्ट फराहम किया जाए जिस पर तस्वीर तब्दील की गई है। साथ ही पुराना कैंसिल शुदा पासपोर्ट भी पेश किया जाएगा। वाज़ेह है कि जवाजात के किसी भी दफ्तर में कारकुन अपने इकामा या दीगर ज़ाती मामलात की अंजामदही के लिए बराह रास्त तौर पर रुजू करने का अहल नहीं है। इसके लिए स्पॉन्सर या उसकी जानिब से मुकर्रर करदा नुमाइंदा ही जवाजात के दफ्तर से रुजू कर सकता है। अलबत्ता कारकुन अपने अहल खाना जो उसकी ज़ेर कफालत होते हैं, उनके मामलात अंजाम देने के लिए जवाजात से रुजू कर सकता है। हादसा न होने पर किस्तों पर ली गई गाड़ी की इंश्योरेंस वापस होगी। कानूनी मुशीर अब्दुर्रहमान जाबिर अल राबी ने कहा है कि ट्रैफिक हादसा न होने की सूरत में गाड़ी किराए पर हासिल करने वाले को इंश्योरेंस की रकम वापस करना होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक माहिर कानून ने मजीद कहा है कि जो लोग किस्तों पर गाड़ी ताजीर लिल तमलीक यानी रेंट बराए मलकियत सिस्टम के उसूल के तहत हासिल करते हैं, उनका हक बनता है कि वो गाड़ी की फंडिंग करने वाली कंपनी या बैंक से स्कीम के दौरान ट्रैफिक हादसा न होने की सूरत में इंश्योरेंस की रकम वापस लें। जायद फाजिल रकम का ताल्लुक इंश्योरेंस रियायत पर अमल दरामद से पहले और बाद की बुनियादी किस्त के दरमियान पाए जाने वाले फर्क से है। याद रहे कि सऊदी अरब में मुतादिद बैंक और सरमायाकार कंपनियां गाड़ियां खरीद लेती हैं और फिर उन गाड़ियों को मकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को ताजीर लिल तमलीक के उन्वान से एक खास निज़ाम के तहत किस्तों पर देती हैं। इसमें तय होता है कि किस्तें मुकम्मल होने पर आखिरी रकम देकर सारिफ गाड़ी अपने
اپنے نام کرا سکتا ہے۔ اس حوالے سے قانونی مشیر کا کہنا ہے کہ جو لوگ اسکیم کے تحت گاڑی اپنے نام کرواتے ہیں وہ قسطوں کے دورانیہ کی سالانہ انشورنس رقم کا وہ فرق واپس لے سکتے ہیں جو انشورنس کی رعایت پر عمل درآمد سے پہلے اور بعد میں ہوتا ہے۔ قانونی مشیر نے ایک مثال کے ذریعے یہ بات واضح کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر گاڑی کی قیمت 1 لاکھ ریال ہو اور گاڑی کی بنیادی انشورنس کا پریمیم 4000 ریال ہو اور انشورنس اسکیم کے دوران کوئی حادثہ نہ ہوا ہو تو ایسی صورت میں انشورنس کمپنی 30% رعایت دیتی ہے۔ اسی تناظر میں انشورنس فیس 4000 کے بجائے 2800 ریال ہوگی اور 1200 ریال کا فرق آئے گا۔ یہ فرق قسطوں پر گاڑی خرید کر آخر میں اپنے نام کروانے والے کے اکاؤنٹ میں کمپنی یا بینک کو جمع کرانا ہوگا۔ جدہ میں المنتزہات محلے کو گرانے کا آغاز۔ جدہ میں غیر منظم محلوں کے انہدام کا عمل جاری ہے۔ انہدام کمیٹی کی جانب سے المنتزہات محلے کے رہائشیوں کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق جدہ شہر کے 32 غیر منظم محلوں کو مسمار کیا جا رہا ہے۔ مکانوں کو مسمار کرنے کے دوسرے مرحلے پر کام جاری ہے۔ منصوبے کے مطابق اب تک 28 محلوں کو جزوی یا کلی طور پر گرایا جا چکا ہے۔ فہرست میں شامل منتزہات محلے کو گرانے کی کارروائی کا آغاز کرتے ہوئے وہاں کے رہائشیوں کو نوٹسز جاری کیے جا چکے ہیں۔ کمیٹی کا مزید کہنا تھا کہ اس وقت 8 محلے جن میں بنی مالک، الورود، مشرفہ، الروابی، العزیزیہ، الرحاب اور الربوہ شامل ہیں۔ ان میں مکانوں کو گرانے کا عمل جاری ہے۔ انہدام کمیٹی کا مزید کہنا تھا کہ منصوبے کے مطابق جو محلے باقی ہیں وہاں کے رہائشیوں کو سروسز کاٹے جانے کی ڈیڈ لائن کے بارے میں بھی مطلع کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ آئندہ سال 2023 کے آغاز تک محلوں کو گرانے کی کارروائی مکمل کر لی جائے گی، جس کے بعد دوسرا مرحلے میں تعمیراتی کام کے منصوبے پر عمل درآمد کا آغاز کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں 10,937 غیر قانونی تارکین گرفتار۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں 10,937 غیر قانونی تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق گرفتار شدگان کے خلاف تفتیشی کارروائی 14 جولائی سے 20 جولائی تک کی گئی ہے۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف چلائی جانے والی مہم متعدد سرکاری محکموں کے نمائندوں پر مشتمل مشترکہ کمیٹی چلا رہی ہے۔ کمیٹی نے کہا ہے کہ گرفتار شدگان میں سے 6,564 افراد اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے۔ 2,852 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی جبکہ 1,521 لیبر قوانین کی خلاف ورزی میں ملوث تھے۔ مشترکہ کمیٹی نے کہا ہے کہ مذکورہ عرصے کے دوران 350 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے جو غیر قانونی طور پر سرحد عبور کر کے ملک میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان میں سے 30% یمنی تارکین ہیں، 60% ایتھوپی جبکہ 10% دیگر ممالک کے تارکین ہیں۔ اسی طرح 30 ایسے افراد کو بھی گرفتار کیا گیا ہے جو سرحد عبور کر کے بیرون ملک جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ غیر قانونی تارکین کو مختلف قسم کی سہولتیں فراہم کرنے پر 9 افراد کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ 4 لاکھ سے زائد حجاج اپنے ملک واپس جا چکے۔ وزارت حج عمرہ کا کہنا ہے کہ اب تک 4 لاکھ سے زائد حجاج کرام اپنے ملکوں کو روانہ ہو چکے ہیں۔ حجاج کی واپسی کا عمل فضائی، بحری اور بری راستوں سے جاری ہے۔ سبق نیوز نے وزارت حج عمرہ کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ جدہ کے شاہ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور مدینہ منورہ کے شہزادہ محمد بن عبدالعزیز ایئرپورٹ سے اب تک 3,65,457 حجاج اپنے ملکوں کو روانہ ہو گئے ہیں۔ زمینی راستوں سے آنے والے حجاج میں سے 31,629 بسوں کے ذریعے جبکہ 5,701 حجاج بحری ذریعے سے اپنے ملک جا چکے ہیں۔ واضح ہے کہ جدہ کے شاہ عبدالعزیز ایئرپورٹ کے حج ٹرمینل کے علاوہ مدینہ منورہ کے شہزادہ محمد بن عبدالعزیز بین الاقوامی ہوائی اڈے پر محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کی جانب سے حج سیزن کے لیے خصوصی کاؤنٹر قائم کیے جاتے ہیں۔ جدہ حج ٹرمینل پر اس سال حج سے قبل امیگریشن کاؤنٹر کی تعداد میں بھی اضافہ کیا گیا تھا تاکہ حجاج کی روانگی کے عمل کو مزید بہتر بنایا جائے۔ کورونا سے شفایابی میں اضافہ، نئے کیسز میں کمی۔ سعودی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے مزید 338 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے۔ نئے کیسز کے سامنے آنے کے بعد اب تک اس وائرس میں مبتلا ہونے والوں کی مجموعی تعداد 8,07,215 تک پہنچ چکی ہے۔ ایک ہی دن میں کورونا سے 576 افراد صحت یاب ہوئے ہیں، جس کے ساتھ ہی شفایاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 7,90,778 ہو چکی ہے۔ وزارت صحت نے اس وائرس سے ایک ہلاکت کی تصدیق کی ہے۔ مہلک وائرس سے اب تک 9,238 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ مملکت کے مختلف ریجنز میں کورونا میں مبتلا 142 افراد کی حالت نازک بتائی گئی ہے، جنہیں انتہائی نگہداشت کی یونٹ میں رکھا گیا ہے۔
یہ تھیں اب تک کی عام خبریں. اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. اپنا اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.